तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान हर जगह अपनी अहलिया अमीना एर्दोगान को साथ में रखते हैं। खा तुर्की में कोई सरकारी प्रोग्राम हो, अवामी रैली हो या पार्टी का प्रोग्राम हो, आपको वाज़ेह तौर पर नज़र आएगा कि रजब तय्यब एर्दोगान के साथ उनकी अहलिया अमीना एर्दोगान भी होती हैं। हाल ही में जब रजब तय्यब एर्दोगान को तीसरी मरतबा जीत मिली है तो उस जीत के दौरान भी जब उन्होंने अवाम से ख़िताब किया खा इस्तांबुल में या फिर अंकारा के सदारती महल में, तो वहाँ अमीना एर्दोगान उनके साथ थी। इसी तरह रजब तय्यब एर्दोगान जब बैरून मुल्क का दौरा करते हैं तो वहाँ भी उनकी अहलिया मोहतरमा उनके साथ होती है। सवाल यह है कि अमीना एर्दोगान रजब तय्यब एर्दोगान के साथ हर जगह क्यों होती है? तय्यब एर्दोगान अपनी अहलिया को हमेशा साथ में क्यों रखते हैं? क्या महज इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई वजह है, कोई ख़ास बैकग्राउंड और पस मंज़र है? जी हाँ, यह महज इत्तेफाक नहीं बल्कि एक पस मंज़र की वजह से है, एक ख़ास बैकग्राउंड की वजह से है, और इसको जानने के लिए आपको 16 साल पीछे चलना पड़ेगा। बात है साल 2007 की। उस वक्त तुर्किया में रजब तय्यब एर्दोगान की AK पार्टी की सरकार थी। वह खुद वज़ीर आज़म के मनसब पर फायज थे और सदर का इलेक्शन होना था। तुर्किया में उस वक्त तक सदर का चुनाव उसी अंदाज से होता था जिस तरह भारत में सदर का इलेक्शन होता है, यानी अवामी वोट के ज़रिए तुर्किया में सदर का इलेक्शन नहीं होता था बल्कि कुछ मखसूस अफराद के ज़रिए वोटिंग होती थी और सदर का इंतखाब होता था। साल 2007 में रजब तय्यब एर्दोगान ने तुर्किया के सदर का उम्मीदवार बनाया अपनी पार्टी के सीनियर रहनुमा अब्दुल्ला गुल को। जैसे उनका नाम सामने आया, तुर्किया की आर्मी ने मुदाखलत की और कहा कि आप अब्दुल्ला गुल को सदर का उम्मीदवार नहीं बना सकते, और नहीं बनाने की वजह है कि उनकी अहलिया स्कार्फ लगाती है, वो मज़हब पर अमल करती है, और एक ऐसा शख्स जिसके घर में मज़हब पर अमल किया जाता हो, जिसके घर की शनाख्त और पहचान मजहबी लीडर के तौर पर हो, वो तुर्किया के किसी भी अहम मनसब पर फायज नहीं हो सकता, क्योंकि ये तुर्किया के उसूल और दस्तूर के ख़िलाफ़ है। तुर्किया में सेकुलरिज़म है और सेकुलरिज़म का मतलब है कि किसी भी रहनुमा के अमल से मजहबी आमाल का इजहार नहीं होना चाहिए था। आर्मी ने बहुत टफ इश्काल कर दिया था और रजब तय्यब एर्दोगान के सामने मुश्किलें खड़ी हो गई थी। अब एर्दोगान के सामने दो रास्ता बचा था, या तो आर्मी से मुकाबला करने का, टुकरा जाने का, आर्मी के ख़िलाफ़ रास्ता इख्तियार करने का, या फिर आर्मी के दबाव में आ जाने का। इससे पहले कई हुकूमतों को आर्मी ने दबाव में लिया था, आर्मी ने मुदाखलत कर दी थी, उनकी हुकूमतों का खात्मा कर दिया था, और आर्मी को तुर्किया के आइन में इसका इख्तियार भी दिया गया था। तुर्किया के आइन में एक दफ़ा थी 35 जिसके तहत आर्मी को इख्तियार दिया गया था कि वो सिविलियन हुकूमत में मुदाखलत कर सकती है। इसी आइन की दफ़ा का हवाला देते हुए और इसका फ़ायदा उठाते हुए आर्मी ने साल 2007 में भी मुदाखलत कर दी। लेकिन रजब तय्यब एर्दोगान आर्मी के सामने नहीं झुके, वो आर्मी के दबाव में नहीं आए, बल्कि उन्होंने आर्मी से सीधे कहा कि अगर आपका ये एतराज़ है, एक ऐसा शख्स जिसकी वाइफ स्कार्फ लगाती है, पर्दा करती है, वो सदर का उम्मीदवार नहीं बन सकता, तो फिर हम रेफरेंडम कराएंगे और अवामी वोट के ज़रिए सदर का चुनाव होगा। अवाम फैसला करेगी कि एक ऐसा शख्स जिसकी अहलिया स्कार्फ बांधती है वो तुर्की का सदर हो सकता है या नहीं हो सकता है। अवामी वोट के ज़रिए इसका फैसला हो जाएगा, रेफरेंडम होगा। अगर अवाम ने अब्दुल्ला गुल के हक़ में वोट कर दिया तो माना जाएगा कि तुर्किया की अवाम ऐसे शख्स को सदर मुंतखब कर सकती है जिसकी अहलिया स्कार्फ बांधती है, जो मजहबी है। और अगर अवाम ने अब्दुल्ला गुल के हक़ में वोट नहीं किया, 50% वोट नहीं आया, तो इसका मतलब यही समझा जाएगा कि आपकी बात सही है और तुर्किया में अवाम ऐसे लीडर को मुंतखब करना नहीं चाहती है। चुनांचे 21 अक्टूबर 2007 की तारीख तय की गई अवामी रेफरेंडम के लिए, और पहली मरतबा तुर्किया में पॉपुलर वोट के ज़रिए, अवामी वोट के ज़रिए सदर का इलेक्शन हुआ। बड़ी तादाद में अवाम ने आकर के वोट किया, और जब रिज़ल्ट सामने आया तो पता चला कि 69 यानी 69% अवाम ने अब्दुल्ला गुल के हक़ में वोट किया और उनको अपना सदर मुंतखब कर लिया। दूसरे लफ्ज़ों में यह कह लीजिए कि आर्मी का जो एतराज़ था उस एतराज़ को अवाम ने रिजेक्ट कर दिया और अब्दुल्ला गुल को अपना लीडर तस्लीम कर लिया, इसके बावजूद कि उनकी अहलिया स्कार्फ बांधती थी। उसी अवामी रेफरेंडम में या पॉपुलर वोट के ज़रिए होने वाले सदर के चुनाव में रजब तय्यब एर्दोगान 21 अक्टूबर 2007 में
پولنگ بوتھ پر اپنی اہلیہ امینا اردوغان کے ساتھ ووٹ دینے آئے اور اس وقت امینا اردوغان نے اسکارف باندھ رکھا تھا۔ اب اپنی اسکرین پر یہ تصویر دیکھ سکتے ہیں، یہ سال 2007 کی تصویر ہے۔ پہلی مرتبہ عوامی مقام پر رجب طیب اردوغان اپنی اہلیہ امینا اردوغان کے ساتھ آئے تھے اور امینا اردوغان نے اس وقت اسکارف لگا رکھا تھا۔ انہوں نے ایک طرح سے میسج دیا کہ خواتین برقع کر سکتی ہے، حجاب پہن سکتی ہیں، وہ اسکارف لگا سکتی ہے۔ نیچے کیپشن بھی لکھا ہوا اس تصویر کے نیچے جس کو آپ پڑھ سکتے ہیں کہ تصویر 2007 کی ہے، 21 اکتوبر کی۔ رجب طیب اردوغان اس وقت وزیر اعظم تھے اور وہ اپنی اہلیہ کے ساتھ وہاں ووٹ ڈالنے کے لیے آئے تھے۔ ترکیہ میں حجاب کرنے پر، اسکارف باندھنے پر شدید پابندی عائد تھی۔ نہ تو سرکاری آفس میں کوئی خاتون حجاب لگا سکتی تھی، نہ عوامی مقام پر حجاب پہن کر اسکارف لگا کر جا سکتی تھی۔ جرمانہ تک عائد کیا جاتا تھا اور یہ سب مصطفیٰ کمال اتا ترک نے کر رکھا تھا۔ رجب طیب اردوغان نے پہلی مرتبہ اس کا سلسلہ شروع کیا کہ خواتین پر حجاب کی نہ کرنے کی پابندی کو ختم کر دیا اور انہوں نے آزادی دی کہ خاتون چاہے تو حجاب پہنے، چاہے تو نہ پہنے، اس کی اپنی مرضی ہوگی، آزادی ہوگی، اور دھیرے دھیرے تمام سیکٹر میں اس کو نافذ کر دیا گیا۔ ترک ایک ایسا ملک ہے جس کا آدھا حصہ یورپ میں پایا جاتا ہے اور آدھا حصہ ایشیا میں پایا جاتا ہے۔ ترکی کے جو عوام ہے خود کو یورپین بننے کی کوشش کرتی ہے اور اسی وجہ سے وہاں بہت زیادہ لادینیت پائی جاتی ہے، بے حیائی پائی جاتی ہے۔ کئی حکمرانوں نے لادینیت کو، بے حیائی کو اور یورپ کی طرز زندگی کو ختم کرنے کی کوشش کی تو آرمی نے بغاوت کر دی اور ان کو اقتدار سے باہر دکھا دیا۔ رجب طیب اردوغان نے دھیرے دھیرے یورپ کی بے حیائی کو، بے شرمی کو، بے دینی کو ختم کیا اور اس مقصد میں وہ کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اور سب سے بڑا میسج انہوں نے یہی دیا وہاں کی خواتین کے درمیان کہ وہ حجاب کر سکتی ہے۔ چنانچہ سال 2007 کے بعد وہ ہر اسٹیج پر، ہر عوامی پلیٹ فارم پر اپنی اہلیہ کے ساتھ آتے اور ان کی اہلیہ اسکارف باندھ کر آتی اور یہ میسج دیا جاتا کہ خواتین کو شرم محسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہ حجاب پہن کر باہر آئے گی تو اس پر کوئی جرمانہ نہیں عائد کیا جائے گا، کیونکہ ترکی کی خاتون اول اور اس وقت کے وہاں کے وزیر اعظم یا آج کے صدر کی اہلیہ بھی اسکارف باندھتی ہے۔ اور خواتین کو، عورتوں کو امینا اردوغان کو اپنا آئیڈیل بنانا چاہیے، رول ماڈل ماننا چاہیے کہ ایک ایسا شخص جو ترکیہ میں پچھلے 21 سالوں سے اقتدار میں ہے، پوری دنیا میں اس کی سیاست کا ڈنکا بجتا ہے، اس شخص کی اہلیہ بھی اسکارف باندھتی ہے اور اسکارف باندھنے میں اس کو کوئی شرم محسوس نہیں ہوتا، اس کو کوئی عار محسوس نہیں ہوتا، بلکہ وہ فخر کرتی ہے۔ دنیا کے تمام ملکوں کا سفر وہ اپنے شوہر کے ساتھ کرتی ہے اور اسکارف باندھ کر کے کرتی ہے اور کہیں پر اس کو روکا نہیں جاتا۔ مطلب حجاب ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے، حجاب کسی بھی بڑے منصب تک پہنچنے کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے، حجاب کی وجہ سے کسی سے ملنے میں کوئی عار اور شرم محسوس نہیں ہونا چاہیے۔ یہ میسج دینا چاہتے ہیں رجب طیب اردوغان اور اسی وجہ سے ہر جگہ اپنی اہلیہ کو ساتھ میں لے کر جاتے ہیں اور ان کی اہلیہ امینا اردوغان حجاب کا پابندی سے استعمال کرتی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو ملت ٹائمز کو سبسکرائب کر لیجئے، فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کیجئے اور تازہ ترین خبروں کے لیے ملت ٹائمز کے موبائل ایپ کو ضرور ڈاؤن لوڈ کر لیجئے۔ ملت ٹائمز کو آپ کی ضرورت ہے، ہماری آپ مالی مدد کریں۔